ईसा ना करो, साफ करा, साफ कर, गंदा हो गया था। साफ होगा। बस हो गया साफ, बस छोड़ दो इसको। वो नीचे कर दे। नहीं नीचे नहीं गिराना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल एंड वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप सब मेरे प्यारे फ्रेंड्स, मेरे बहन भाई, मेरे अंकल आंटी। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और अल्लाह ताला के फजल से और आप सबकी दुआओं से हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। शुरू करते हैं आज के व्लॉग का आगाज़ और शेयर करते हैं आपसे अपने सारे दिन की रूटीन। तो सारे दिन की तो नहीं, एटलीस्ट हमने किया था बारबेक्यू डिसाइड प्लान। तो उसके लिए हम कर रहे थे तैयारी और उसके लिए हमने चिकन और कीमा जो है वो मैरिनेट करके रख लिया था, लेकिन हमने सिर्फ चिकन टिक्का ही बनाया वहाँ पे फिर जाके। तो उसके लिए फिर हम जा रहे हैं, सारी पैकिंग वगैरह हो गई है, सबने नहा धो लिया है और हम जा रहे हैं अपनी पार्किंग की तरफ। सारा सामान इकट्ठा कर लिया बारबेक्यू के लिए, जो जो चीज़ें हमें चाहिए थी वो भी हमने इकट्ठी कर ली हैं। तो बस इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं वहाँ जाके और देखते हैं कि हमने अपने सफ़र का आगाज़ कैसे किया, वहाँ जाकर हमारे साथ क्या कुछ हुआ और हमने अपना बारबेक्यू कैसे एंजॉय किया। अब चलते हैं थोड़ा सा फ्लैशबैक की तरफ। कुछ दिन पहले रात को हम गए थे अंगीठी लेने के लिए। मैंने आपसे पहले भी जिक्र किया था कि हम अंगीठी ढूंढ रहे थे। तो बस फिर हम आए यहाँ पर अपनी एक सुपरमार्केट में, वहाँ से हमने अंगीठी देखी। ये हमें पहले भी अच्छी लगी थी, हमने कहा चलो और विज़िट कर लेते हैं। लेकिन फिर हमें जो है ना सबसे रीज़नेबल, सबसे अच्छी जो है ना वो यही लगी, ऑफ़र में लगी हुई थी। इसके अंदर सीखें भी थी, लकड़ी की वुड की थी ये, साथ एक चिमटा था, एक इसमें 1 किलो कोयले भी थे और एक इसमें हवा देने के लिए पंखा भी मौजूद था। तो बस हमें ये पसंद आई, हमने ये ले लिया। उसके साथ एक्स्ट्रा हमने कुछ और कोयले ख़रीदे और साथ फिर हमने ये आग लगाने के लिए जो है वो ऑयल भी ख़रीद लिया, क्योंकि इसके बगैर जो हमारा एक्सपीरियंस पहले था ना वो बड़ा बुरा गया था, इसलिए हमने ये लाजमी लेना था। और उसके बाद हमें कुछ सीखें चाहिए थी, तो फिर हमने वो सीखें भी ख़रीदी। उसके बाद हम सब ये विज़िट कर रहे थे, बस देख रहे थे कि यहाँ पर क्या कुछ अवेलेबल है। तो बस ये मैंने आज सोचा कि इस क्लिप को जो है ना वो मैं इसी वीडियो में डाल देती हूँ। और बस हम पहले ले चुके हुए थे और अब हम जब सफ़र के लिए जा रहे थे तो हमने कहा कि रास्ते से पेट्रोल भी ले लेते हैं, कहीं ख़त्म ही ना हो जाए। तो फिर हालांकि उसमें था वो थोड़ा सा ही डालना पड़ा और फिर हमने अपने सफ़र का किया आगाज़। नेविगेशन लगा के हम जा रहे हैं कुदरा लेक की साइड पे। काफ़ी डिस्टेंस था हमारे घर से, तकरीबन हमें घंटा 1.5 घंटा लग जाना था, लेकिन हमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगा। और वो क्यों लगा, क्योंकि गूगल जो है ना वो हमें गलत साइड पे ले गया था और थोड़ा सा गूगल ने हमें ख्वार करवा दिया था। और वहाँ पे बहुत सारे लोग गूगल की वजह से उस साइड पे आ रहे थे। हम सबसे पूछ रहे थे कि कैसा सफ़र है यहाँ के आगे का, तो उनको भी गूगल ने यही शो करवाया हुआ था रास्ता। लेकिन हमने खुद सोचा कि नहीं, ये तो वो जगह नहीं है। हमने वापस टर्न लिया, फिर हम वहाँ वॉशरूम वगैरह गए एक जगह से और फिर उसके बाद हम दोबारा सही साइड पर गए। तो यहाँ अब हम बिल्कुल सीधे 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 जा रहे हैं सीधे रास्ते पे और हम पहुँचे हैं कुदरा लेक। यहीं पर हमने आना था, पर जब हम यहाँ पे एंटर हुए तो हमने देखा कि यहाँ पर तो कोई भी बारबेक्यू नहीं कर रहा है। तो हमने फिर भी सोचा कि चलो आगे चलते हैं। जगह जगह ना लिखा हुआ था कि मना है। फिर हमें एक पुलिस वाले की गाड़ी नज़र आई, हमने उससे पूछा कि यहाँ पे हम बारबेक्यू कर सकते हैं, तो नहीं कर सकते। उसने कहा नहीं कर सकते, अगर आपके पास अंगीठी है उसके बगैर जो है ना आप नहीं कर सकते। तो बस आप भी देखें मेरे साथ साथ ये कुदरा लेक का सफ़र। और ये आर्टिफिशियल लेक बनाई हुई है उन्होंने, बहुत बड़ी है। इसके आगे जो है वो फ्लेमिंगो लेक है और उससे आगे जो है वो लव लेक है। तो बस थोड़ा थोड़ा गैप के साथ सब कुछ बनाया हुआ है। कुदरा लेक को क्रॉस करते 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 हम आगे पहुंच गए थे फ्लेमिंगो लेक पे। और वहाँ पे भी हमने बस थोड़ी देर उतर के थोड़ा सा एंजॉय किया। वहाँ पे फ्लेमिंगो थे और वहाँ पे हमने ईसा को काफ़ी हैप्पी हो रहा था उन्हें देख के, तो फिर हमने गाड़ी रोक दी कि चलो ईसा जो ना अच्छे से देख लेगा। और यहाँ हम पहुँचे हैं अपनी लेक के पास। यहाँ हम उतर गए थे थोड़ी देर के लिए। गर्मी बहुत ज़्यादा थी, लेकिन जब सूरज बस ढलने लग जाता है तो हवा इतनी अच्छी चल जाती है कि एहसास नहीं होता कि बहुत ज़्यादा गर्मी है। बहुत सारी फैमिलीज़ यहाँ आई हुई थी और यहाँ पे इतनी सारी फिशेस थी, छोटी बड़ी। तो इसका काफ़ी एक्साइटेड हो रहा था, लेकिन हम ज़्यादा देर यहाँ पे नहीं रुके क्योंकि हमें था कि अंधेरा हो जाएगा। और हमने प्लान किया था कि हम थोड़ा सा जो है ना वो रोशनी में बारबेक्यू स्टार्ट करेंगे। बस इसके बाद हम यहाँ से चले गए और हम अपनी जो है ना वो डेस्टिनेशन ढूंढने लगे कि कहाँ पे बैठकर हम अपना बारबेक्यू स्टार्ट करेंगे। हम ये देख ही रहे थे, अभी जगह देख रहे थे, तो बस फिर अचानक से कुछ ऐसे हो गया।
فات کو لگا یہاں پہ جو ہے نا وہ روڈ ہے، بس غلطی سے جو ہے نا وہ اچانک سے گاڑی اس طرف ٹرن ہو گئی اور 1 سیکنڈ لگا گاڑی کو ریت میں پھنسنے میں، اور یہاں پہ ہم ہو گئے اسٹک۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو بہت خوش رکھے، ان سب کی بہت مدد کرے جنہوں نے اس ٹائم پہ ہماری مدد کی، ہم ان سب کے بہت شکر گزار ہیں۔ گاڑی بالکل ریت کے اندر جائی جا رہی تھی اور عیسیٰ جو ہے نا وہ اپنے ہی انجوائمنٹ میں لگا ہوا تھا، لیکن وہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہا تھا کہ بابا گاڑی خواب، بابا گاڑی خواب۔ بابا کہیں گے گاڑی خراب ہے، من گاڑی نکل دے بند ہو گیا ہے گاڑی، میں نے گاڑی ایسا بولتا ہے دے گاڑی۔ تو شکر الحمدللہ یہ تھا ہمارا ساتھ جو سب کچھ ہوا۔ تو پھر ہم نے سوچا کہ ایک ٹائم پہ سوچا کہ نہیں اب گھر واپس چلتے ہیں، باربیکیو نہیں کرنا، لیکن فہد نے کہا کہ نہیں اب آئے ہیں تو باربیکیو کر کے جائیں گے، کچھ نہیں ہوتا، یہ سب کچھ تو ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے۔ تو بس ایسا ہوا تھا کہ ہمیں جو ہے نا وہ ڈیسٹینیشن نہیں مل رہی تھی اپنی کہ ہم کس جگہ پہ رک کر جو ہے نا وہ باربیکیو کریں، اور پھر کوئی فیملی بھی نظر نہیں آ رہی تھی جو باربیکیو کر رہی ہے، تو بس وہ اچانک سے گاڑی جو ہے نا وہ ادھر مڑ گئی اور وہ گاڑی فوراً پھنس گئی۔ بہت سارے لوگ وہاں پہ رکے ہمیں پوچھنے کے لیے، سب نے یہ کہا کہ آپ کے پاس روپ ہے تو ہم آپ کی یہاں نکال دیتے ہیں گاڑی، لیکن ہمارے پاس روپ نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ کا بہت کرم ہوا، ویسے بہت سارے لوگ مدد کرنے کے لیے آئے، اور جتنے بھی موسٹلی لوگ رکے وہ انڈین تھے اور مسلم تھے۔ تو پھر ہمارے پاس روپ نہیں تھی، اور پھر جب جتنے بھی 4 وہیل گاڑی آ رہی تھی ان کے پاس بھی نہیں تھی۔ بہت سارے لوگ دیکھ کر ایسے ہی گزرے، لیکن موسٹلی لوگ جو ہے نا وہ پہلے ایک رکی فیملی، پھر دوسری فیملی رکی، پھر تیسری فیملی رکی، تو پھر پہلی والی فیملی تھی وہ چلی گئی، انہوں نے کہا کہ آپ دبئی پولیس کال کر لیں۔ ہم ویٹ کرتے رہے، پھر ایک اور فیملی رک گئی، ان کے ساتھ حالانکہ فیملیز بھی تھیں، لیکن بہت سارے لوگ رکے اور بہت سارے لوگوں نے بہت ہیلپ کرنے کی کوشش کی۔ پھر 4 وہیل والے بھی رکے، انہوں نے کہا روپ ہوتی تو ہم ضرور ہیلپ کر دیتے۔ پھر ہمیں جو ہے نا وہ ملا، ایک وین ملی، اس کے پاس رسی ملی، اور پھر ایک 4 وہیل گاڑی روکی ہم نے۔ اندھیرا ہوتا جا رہا تھا، ڈر لگ رہا تھا کہ اگر زیادہ اندھیرا ہو گیا اور گاڑی نہ ملی کوئی 4 وہیل والی یا کوئی رسی نہ ملی تو پھر ہم یہاں پہ کیا کریں گے، کیونکہ کال بھی نہیں مل رہی تھی دبئی پولیس والوں کو۔ تو لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کا بہت شکر، اللہ تعالیٰ اگر کسی کو مشکل میں ڈالتا ہے تو اتنی آسانیاں بھی پیدا کر دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بہت آسانی پیدا کی، شاید آپ کا کوئی دیا ہوا کسی وقت کا پڑا ہوا جو ہے نا وہ آپ کے کام آ جاتا ہے۔ تو بس اس کے بعد جو ہے نا ہم نے اپنا باربیکیو اسٹارٹ کیا، اور یہاں پہ میرا باربیکیو ریڈی ہو چکا ہوا تھا، اور ابو ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ تکے بھی لگا رہے تھے اور فہد اس کو بنا رہے تھے، اور اس کے بعد تکے بہت مزے کے بنے تھے، اور یہ بن رہا ہے مزیدار۔ سوری دیکھیے بھائی آپ کو کاپی کیا، آج کل آپ کے ولاگس بہت دیکھ رہی ہوں، تو اس لیے جو ہے نا میں نے دیکھی بھائی کو یہاں پہ کاپی کیا، جن لوگوں کو پتہ ہوگا اس کا انہیں پتہ ہوگا کہ یہ کون ہے اور یہ ایسے کیوں کر رہی ہوں میں۔ تو اس کے بعد ہم نے جو ہے نا سارا کوئلہ وغیرہ بجھائے، اور اچھے بچوں کی طرح ہم نے ساری صفائی کی، اور ہم نے وہاں پہ بالکل بھی گند نہیں ڈالا، کیونکہ اتنی صاف جگہ تھی کہ وہاں پہ گند پھینکنے کا دل بھی نہیں کر رہا تھا کہ ہم ایسے سب کچھ چھوڑ کے چلے جائیں۔ اور ڈسا یہاں پہ اپنی کولڈ ڈرنک انجوائے کرتے ہوئے، اور پھر جب ہم سب فارغ ہو گئے پھر بھی ہم نے یہاں پہ تھوڑا سا دیر ریسٹ کیا۔ آس پاس بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ آ چکے ہوتے، باربیکیو کر رہے تھے، ہر جگہ لائٹس چل رہی تھیں، تو اتنا یہ بھی نہیں لگ رہا تھا کہ ہم بالکل اکیلے ہیں، اور سامنے ہی بن تھا، اور ہم نے اچھے بچوں کی طرح اپنا سارا جو کچرا تھا نا وہ اس بن میں ڈال دیا۔ اب جگہ ہماری بالکل کلیئر ہو چکی ہے، بس چٹائی اٹھانے والی رہ گئی ہے، سامان پیک ہو چکا ہے، سب کچھ گاڑی میں رکھنا ہے۔ تو بس پھر یہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے ریسٹ کیا، اور اس کے بعد ہم جو ہے گھر چلے گئے۔ اب آخری بات، خوش رہیں، دوسروں کو خوش کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ زندگی صرف ایک بار ملتی ہے۔ مجھے اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ولاگ میں ایک اچھے کنٹینٹ کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔